बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मामला ये है कि आज अपोजिशन ने, मैंने आपको अल्फाज मेरे आप पिछली वीडियो में जाके देख ले, मैंने कहा था अपोजिशन ने गलत शॉट खेल दी है। इमरान खान जिस मौके की तलाश में था वो मौका आ गया और मैंने कहा था डंडा इस्तेमाल करेंगे अब हुकूमत वाले। वो चंद घंटे थे और चंद घंटों के बाद वही ऑपोजिशन जिसने धरना देना था, जिसने कौमी असम्बली के ऐवान से नहीं उठना था, मैं आपको बताना ये चाहता हूं, वो आप अक्सर सुनते हैं ना कि फलां का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। तो जनाब आज सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, क्योंकि यहां पे बात सिर्फ हुकूमत की नहीं थी बल्कि यहां बात न्यूट्रल वालों की भी थी। उसकी वजह यह है कि मुल्क की सालमियत और साख का मामला है जिसके ऊपर समझौता नहीं किया जा सकता। न सिर्फ माफी तलाफी बल्कि एलामिया जारी किया गया है। किसने पैगाम दिया था कि आज रात पैगाम जारी किया जाए और यह पब्लिकली कहा जाए कि हम कोई रुकावट नहीं डालेंगे। जनाब मैं आपके सामने एलामिया रखूंगा, माफी तलाफी भी आ गए हैं वो अपोजिशन वाले, सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया पहले नंबर के ऊपर। दूसरी बात, इस वक्त टेक्निकलिटीज के ऊपर खेला जा रहा है। इजलास 21 को बुलाना है, इजलास 25 को बुलाना है। इजलास कानून कहता है कि रिक्विजिशन जमा हो जाए तो 14 दिन के अंदर बुलाना है। बुलाना क्या होता है, इजलास करना क्या होता है, कानून की क्या बातें हैं। और फिर इजलास बुला लें, लेकिन उस हवाले से जो करारदाद है अदम एतमाद की, उसके ऊपर वोटिंग कब होगी, उसको एजेंडे में शामिल कब किया जाएगा, स्पीकर का इस्तेकाक है। हुकूमत ने नया सरप्राइज दिया अपोजिशन को। फिलहाल हुकूमत करीब करीब करारदाद को एजेंडे पे नहीं लाने वाली। कब तक का प्लान है हुकूमत का, मैं जरा आपके सामने आज रखने वाला हूं। डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सके। आजकल दोनों जानिब से घोड़े दौड़ाए जा रहे हैं, प्रेशर डाला जा रहा है, ये एहसास दिलाया जा रहा है कि मेरी जेब में ज़्यादा कार्ड्स हैं और मैं ज़्यादा सरप्राइज दे सकता हूँ, मेरी हिकमत अमली बेहतर है। हुकूमत अपने एंड पे इस वक्त इस मामले को लिंगर ऑन कर रही है। चूंकि नर्व्स की गेम है, जो ताकतवर हल्के हैं वो भी इस सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं। गवर्नमेंट अपनी स्ट्रीट पावर दिखा रही है। गवर्नमेंट ये दिखा रही है कि देखो अगर हम इक्तदार में नहीं होंगे तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा सब कुछ, और हम इतनी आसानी से नहीं जाएंगे। हम चले भी गए तो हम अगली हुकूमत को काम नहीं करने देंगे। यहां तक तरीके इंसाफ कामयाब है, क्योंकि वही जिस तरह नवाज शरीफ ने जीटी रोड मार्च करके दबाव डालने की कोशिश की थी, इमरान खान हुकूमत भी दबाव डाल रही है अपने कारकुना, अपने एमएनएस के ऊपर भी कि देखो ये हाल होगा अगर साथ छोड़ा तो, मुखालिफिन के ऊपर भी कि देखो हुकूमत आई तो ये होगा, और शायद किसी और हल्के को भी पैगाम दिया जा रहा है कि हम स्ट्रीट पावर स्टिल रखते हैं। लेकिन थोड़ी देर पहले आज मामला गड़बड़ उस वक्त हो गया जब कल वाली मुलाकातों की खबरें आईं। आज मैंने ज़ाती तौर पे ये कुरैशी साहब से पूछा, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से, कि कल वाली मुलाकात में मामला तय हो गए हैं। अच्छा, उनका जवाब जो था वो तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके बाद जो अपोजिशन वाले हैं वो थोड़े से आज फ्रस्ट्रेटेड नजर आए। शायद उनके जहन में था कि कल कोई बातचीत हुई है, मेल मुलाकातें हुई हैं, कहीं हमें तो नहीं इस्तेमाल किया जा रहा कि शोर शराबा हम करेंगे, बेनिफिट्स कोई और लेगा और गेम सारी हमारे हाथ से निकल जाएगी। लेकिन उसके बाद उन्होंने जल्दबाजी में बिलावल के मुंह से एक चीज निकली और बिलावल ने कहा देखे जी हम परसों 21 मार्च को बैठेंगे, अगर आपने एजेंडे में शामिल ना की तो हम उस दिन असेंबली के अंदर बैठ जाएंगे और हम उठेंगे नहीं, धरना देंगे। अब वजह क्या, 21 को इजलास बुलाने की बात आई, अभी तक बुलाया नहीं गया, ये तजवीज सामने आई। हुआ ये कि वहां पे एक ट्रेडिशन है, जब आम तौर पे किसी रुकने कौमी असेंबली का इंतकाल होता है तो अपने उस साथी को, अपने उस कुलीग को, उसकी रिस्पेक्ट के, उसकी ऑनर के लिए कौमी असेंबली में दुआ होती है और सेशन एडजर्न कर दिया जाता है। अच्छा, ये कोई कानून नहीं है, ये एक ट्रेडिशन, एक प्रैक्टिस है। वो एक दिन के लिए भी हो सकता है, एक घंटे के लिए भी हो सकता है, वो जब तक स्पीकर चाहे। अब इनके कौमी असेंबली के रुकन का इंतकाल हुआ और उस बुनियाद के ऊपर अब 21 को जो इजलास होना है, पहले दिन का इजलास या जो जैसे इजलास शुरू होगा तो उस स्पीकर साहब जो हैं उस रुकने असेंबली के लिए दुआ कराएंगे, दुआ मगफरत कराएंगे। तो उसके बाद वो कहते हैं जी मैं इस इजलास को एक अरसे के लिए ज़्यादा कर दूंगा आगे मुलतवी।
لیکن وہ کہتے ہیں نہیں آپ اس کو ایجنڈے میں شامل کریں کہ یہ اجلاس ہو گیا, یہ ایجنڈے پہ آ گئی ہے تو 7 دن کے اندر اسپیکر باؤنڈ ہو جائے گا اس کو ووٹنگ کروانے کے لیے. انہوں نے وہ شور شرابہ کر دیا, جی ہم جو ہے وہ کریں گے, بائیکاٹ کریں گے اور ہم یہ کریں گے. اب یہ بات بہت غیر سیاسی حلقوں کے اندر بھی محسوس کی گئی, کیونکہ OIC کا اجلاس عمران خان کا اجلاس نہیں ہے. اور میں نے آج یہ قریشی صاحب سے یہ بھی سوال کیا تو انہوں نے کہا, ایک تو ملاقات کے متعلق انہوں نے کہا جی میں اس ملاقات کے اندر شریک ہی نہیں تھا تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا. دوسرے نمبر کے اوپر انہوں نے کہا کہ یہ عمران خان کا یہ ہم سب کا اجلاس ہے. اور یہی بات جو غیر سیاسی حلقے ہیں انہوں نے بھی کہا کہ یہ پاکستان کا اجلاس ہے, کوئی عمران خان یا تحریک انصاف نے تو لوگ نہیں بلائے ہوئے. کل مصر کے وزیر خارجہ نے پاکستان پہنچ جانا ہے تو کل سے مہمانوں کی آمد تو شروع ہو جائے گی. اچھا, اس چیز کو لے کے طاقتور حلقوں نے فوری طور پہ ریئیکشن دیا. اس کی وجہ یہ ہے, آپ کو کور کمانڈرز کانفرنس یاد ہوگی, اس کور کمانڈرز کانفرنس کے اندر یہ بات ڈسکس ہوئی تھی اور باقاعدہ اس کو اعلامیے کا حصہ بنایا گیا تھا, اور اسی لیے بنایا گیا تھا کہ کسی کے ذہن میں کوئی شکوک و شبہات نہ رہے. وہ سارا کچھ ہو گیا. لے جی وہی اپوزیشن جو بالکل مولا جٹ والا کردار بنی ہوئی تھی, انہوں نے تھوڑی ہی دیر کے بعد ہتھیار ڈال کے یہ کہا ہے کہ جناب ہم معافی تلافی چاہتے ہیں, ہم اچھے بچے بن گئے ہیں, اور باقاعدہ اعلامیہ جاری کر کے اس مسئلے کو حل, کیونکہ پیغام دیا گیا تھا. جناب کیا ہے, حکمت عملی پر نظر ثانی کرتے ہوئے انہوں نے کہا جی خوشگوار ماحول استوار کرنے کے لیے اپوزیشن اپنا کردار یقینی بنائے گی اور ایک اچھی فضا تشکیل دینے میں بھرپور حصہ ڈالے گے, جس کے مطابق ہمارے معزز مہمان جو ہیں دل جمی کے ساتھ, انہماک کے ساتھ اپنے طے شدہ جو امور ہیں وہ انجام دے سکیں. اور ساتھ ہی انہوں نے اپوزیشن نے کہا ہے جی ہم نے تو جو اپنا مارچ تھا 23 مارچ والا, ہم نے اپنے مہمانوں کے خیر مقدم کے لیے یا ان کی تکریم کی خاطر اس کے شیڈیول میں بھی تبدیلی کی ہے. اور ساتھ ہی کہا ہے جی ہم چاہتے ہیں کہ اندرونی سیاسی معاملات جو ہیں وہ ہمارے جو اس قسم کی کانفرنس ہیں اور جو بیرونی ہماری چیزیں ہیں اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہونی چاہیے, اور اسی لیے ہم نے اپنے کارکنان کو کہا ہے کہ وہ 25 مارچ سے پہلے اسلام آباد میں داخل نہیں ہوں گے. تو یہ اپوزیشن بالکل معمول پہ آ گئی ہے, چیزیں ان کی سیٹل ڈاؤن ہو گئی ہیں. وہ جو دن میں تڑیاں لگا رہے تھے کہ ہم کل بائیکاٹ کریں گے اور یہ کریں گے, اور کہا جی نہیں ہم اب اچھے بچے ہیں, ہم ایسی کوئی حرکت نہیں کریں گے. اب آتے ہیں اگلی طرف. اب جب اجلاس کی ریکوزیشن آ جاتی ہے تو قانون یہ کہتا ہے کہ 14 دن کے اندر اس سے لیٹ نہیں, اسپیکر پابند ہے اجلاس بلانے کا. اب بلانا اجلاس اور چیز ہے, یعنی میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ آپ فلاں دن آئیں گے, یہ نہیں کہا کہ 14 دن کے اندر اجلاس کروانا. یہ آج نئی انٹرپریٹیشن اسپیکر صاحب نے اور تحریک انصاف نے دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اجلاس بلانا طے ہے. اجلاس بلانے سے مطلب یہ ہے کہ 14 دن کے اندر اسپیکر یہ طے کرے گا کہ فلاں تاریخ کو اجلاس ہوگا. تو قانونی تقاضا یہاں پہ پورا ہو گیا. ان کے خیال میں اجلاس ان سیشن ہونا, اس کی پروسیڈنگز ہونا, اس کے اندر MNAs کا پارٹیسپیٹ کرنا, یہ نہیں لکھا ہوا کہ 14 دن کے اندر کریں گے. بلانا اور کروانا دو الگ الگ باتیں. اب یہ قانونی نکتہ ہے جی, اس کے اوپر تو سپریم کورٹ بتا سکتی ہے, انہوں نے منڈے کے روز اس معاملے کو دیکھنا ہے, ریفرنس بھی آنا ہے. اس چیز کو لے کے اب چونکہ 21 مارچ کی خبر آئی تھی کہ اجلاس بلایا جائے گا, ابھی تک شاید کوئی اسمبلی سیکریٹریٹ نے بتایا نہیں, کیونکہ 24 گھنٹے پہلے تو کم از کم آپ بتا دیتے ہیں کہ اجلاس ہو رہا ہے اور اس کا یہ ایجنڈا ہے. جناب خبر یہ ہے کہ 21 کی بجائے شاید 25 تاریخ کو اجلاس بلایا جائے پارلیمنٹ کا, اور اگر 25 کو اجلاس ہوتا ہے تو اس سلسلے میں ان کا مطلب یہ ہوگا کہ 25 کو اگر وہ ایجنڈے میں شامل بھی کر لیتے ہیں تو بات 1 اپریل تک چلی جائے گی, اور 1 اپریل کا مطلب یہ ہوگا کہ آگے رمضان شروع ہو جائے گا, اور شاید تحریک انصاف کی حکومت رمضان نکال کے بات مئی تک اس کو لے کے جانا چاہتی ہے. اب آج فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ جب تحریک عدم اعتماد آ جائے تو وزیر اعظم صاحب کسی کو عہدے سے نہیں ہٹا سکتے, نہ ہی کوئی نئی اپوائنٹمنٹ کر سکتے ہیں. یہ کیا معاملہ ہے میں آپ کو بتا چکا ہوں. مزید تفصیلات لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.